दोस्तों, आज माह रमजान मुबारक की 8 तारीख है और दूसरी जुमेरात का मुबारक और बाबरकत दिन आ गया है। खुदारा आज के इस दिन को मामूली मत समझना, ये वो कबूलियत वाला दिन है कि अगर आज आप लोगों ने ये खास वजीफा पढ़ लिया तो आपकी हर दुआ कबूल होगी, हर हाजत पूरी होगी। रब्बे करीम से जो मांगोगे मुंह से निकली हर बात पूरी होगी। ये वो घड़ियां हैं जिनमें तकदीरों को बदल दिया जाता है, बंद रास्तों को खोल दिया जाता है, बरसों के रुके हुए काम चंद लम्हों में बन जाते हैं। अल्लाह वालों, आज या बासितू की ये एक तस्बीह जो शख्स भी पढ़ लेता है, अल्लाह पाक उसके पूरे साल की तकदीर को, पूरे साल की कामयाबियों को, पूरे साल की उसकी जो जितनी भी ख्वाहिशात हैं वो सब कबूल व मंजूर फरमाता है। और उसको उसके नसीब में अगर वो 900 करोड़ भी मांगे तो वो भी लिख देता है। अल्लाह वालों, आज का एक लम्हा, आज का सिर्फ 1 मिनट निकाल कर माह रमजान की 8 तारीख को और ये दूसरी दौलत से भरी जुमेरात के दिन आप लोगों ने या बासितू का ये खास अमल पढ़ना है। उसके बाद फिर जो मौजज़ा होगा देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आपकी गुर्बत और आपकी गरीबी का आखिरी दिन होगा। आज आपके घर में खुशियों के ढेर लगेंगे। आज आपकी दुख भरी जिंदगी अगर खुशियों में ना बदल जाए तो फिर मुझे कहना। अल्लाह वालों, आपके बरसों के रुके हुए काम चंद लम्हों में बन जाएंगे। ये बात या बासितू का ये वो अमल है, लेकिन याद रखना ये मौका बार बार नहीं आता, फिर पूरा 1 साल इंतजार करना पड़ता है। इसलिए खुदारा आज की इस बरकत, रहमत और कबूलियत वाली घड़ियों को जाया मत करना। चंद मिनट अपने रब्बे करीम के लिए निकाल लो, क्योंकि हो सकता है कि आज का एक लम्हा आपकी पूरी जिंदगी ही बदल दे। इसलिए आज माह रमजान मुबारक की 8 तारीख और दूसरी जुमेरात के दिन ये खास अमल पढ़ लो। अहले इल्म फरमाते हैं कि ये सिर्फ दूसरी जुमेरात नहीं बल्कि तकदीरों को पलटने वाला दिन है। आज अगर आपने ये खास वजीफा पढ़ लिया तो रब्बे करीम के दरबार से कोई दुआ खाली नहीं लौटेगी। जो मांगोगे मिलेगा, जो कहोगे पूरा होगा। आज अगर ये मौका हाथों से निकल गया तो फिर पूरा साल इंतजार के सिवा कुछ नहीं बचेगा। इसलिए खुदारा आज की इन कबूलियत वाली घड़ियों को मामूली मत समझना। माह रमजान मुबारक का महीना, अल्लाह वालों, ये तमाम महीनों का सरदार है। ये तमाम महीनों का सरदार है। इसका एक एक लम्हा रहमतों बरकतों से भरा हुआ है। और आज जो तस्बीह आपने पढ़नी है या बासितू की, ये दुनिया की सबसे तेज तरीन और सबसे खास तस्बीह है। ये इतना नायाब अमल है कि हर कोई अपने सीने का राज नहीं बताता, लेकिन मैं आप लोगों को आज वो राज देने लगा हूँ जिसको पढ़ने के बाद आपकी मुश्किलात, आपकी परेशानियां हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगी। अल्लाह वालों, रब्बुल आलमीन से जो भी मांगोगे, जितना भी मांगोगे, जैसा भी मांगोगे, मेरा अल्लाह पाक आपके नसीब और तकदीर में लिख देगा। क्योंकि या बासितों के मायने हैं ये बारीकी से काम लेने वाले, गैबी खजानों को हवाले करने वाले। अल्लाह वालों, ये कोई आम नाम नहीं, ये दुनिया का सबसे तेज तरीन अमल भी है, वजीफा भी है और कामिल वजीफा है। क्योंकि अल्लाह वालों, इस तरीके का अमल हर कोई नहीं बताता और कोई भी कामयाबियों के राज नहीं बताता, लेकिन मैं आज आप लोगों को वो राज दे रहा हूँ जिसको पढ़ने से आपकी मुश्किलात खत्म हो जाएंगी, आपकी जिंदगी में आसानियां आ जाएंगी, आपके घर में खुशियां आ जाएंगी। और अगर आप लोगों को कामयाबी ना मिले तो फिर मुझे कहना, क्योंकि ये या बासितू का वजीफा है और साथ में एक बड़ी ही खास दुआ हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, ये भी आप लोगों ने पढ़नी है। तो अल्लाह वालों, वीडियो शुरू से लेके एंड तक देखें। इंशाअल्लाह हर एक बात बच्चों की तरह समझाने की पूरी कोशिश करूंगा। आप लोग दुनिया जहान के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप इंडिया से हैं, आप पाकिस्तान से हैं, आप बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, जापान, मस्कत, दुनिया की जिस कोने से भी आपका ताल्लुक है, जब भी आपके मुल्क में माह रमजान मुबारक की 8 तारीख और दूसरी जुमेरात का दिन आ जाए तो आप लोग दौलत की ये खास तस्बीह पढ़ लो। खास तौर पर मेरी बहनें, आप लोग इस वजीफे को पढ़ें, क्योंकि आप लोगों से देखें घर है, घर गृहस्थी जो होती है वो औरत से ही होती है। औरत ही घर का निज़ाम चलाती है और बड़े बुजुर्ग भी यही बात फरमाते हैं कि औरत अपना नसीब खुद लेकर आती है। तो लिहाजा ये थोड़ी सी जिम्मेदारी आपकी भी बनती है कि आप अपने शोहरों के लिए दुआएं करें, वज़ाइफ पढ़ें, सजदों में गिर के रब से मांगे। इंशाअल्लाहुल अजीज़ अल्लाह पाक तमाम परेशानियों को ख़त्म फरमा देगा
اور سب سے بڑی چیز، آپ کے شوہر کے دل میں آپ کی تڑپنے والی محبت پیدا ہو جائے گی، کیونکہ آپ کے نصیب سے اس کو رزق ملے گا، وہ آپ کی قدر کرنے پر مجبور ہو جائے گا۔ اللہ رب العالمین اس کا رجحان آپ کی طرف فرما دیں گے۔ آپ کے دیکھیں، عورت کے سسرال میں جو جیت ہوتی ہے وہ اس کے شوہر سے ہی ہوتی ہے۔ اس کا شوہر ہی ہوتا ہے جو اپنی بیگم کو مقام دلاتا ہے، جو دوسروں کے آگے عزت کرواتا ہے، وہ شوہر ہی کرتا ہے۔ یہ ساری ذمہ داریاں شوہر کی ہی ہوتی ہیں۔ تو لہٰذا اگر آج آپ لوگ اس عمل کو پڑھتی ہیں، پانی کے گلاس پہ دم کریں، ویسے تو روزے چل رہے ہیں تو روزوں کے بعد آپ یہ ہے کہ وہ پانی اپنے شوہر کو بآسانی پلا سکتی ہیں، تو اللہ رب العالمین تڑپنے والی محبت آپ کے شوہر کے دل میں پیدا کر دے گا، ایسی تڑپنے والی محبت پیدا کر دے گا کہ آپ کے سوا اس کو کچھ نظر نہیں آئے گا، اور وہ آپ سے بے حد اور بے انتہا محبت کریں گے۔ تو میری بہنوں، آپ لوگ یہ وظیفے کو لازمی پڑھیں۔ سسرال میں اگر کوئی پریشانیاں ہیں تو اس کے لیے بھی آپ لوگ یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھ سکتی ہیں۔ انشاءاللہ العزیز سسرال کے تمام معاملات بھی جڑ سے ختم ہو جائیں گے۔ یہ ایسی تسبیح ہے، یہ ایسا وظیفہ ہے، لیکن آپ لوگوں نے آج یہ عمل بتائے ہوئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے۔ وقت کی بھی کوئی پابندی نہیں ہے اور جگہ کی بھی کوئی قید نہیں ہے۔ آپ لوگ چاہے تو صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، چاہے تو نماز ظہر کے بعد پڑھ لیں، چاہے تو نماز عصر، مغرب، عشاء، کسی بھی نماز کے بعد آپ لوگ یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ وقت کی کوئی پابندی نہیں ہے، جگہ کی کوئی قید نہیں ہے۔ اب اللہ والو عمل کس طریقے سے کرنا ہے دیکھیں، اس کو ذرا سماعت کر لیں، کیونکہ ہر چیز کے طریقے کا ترتیب الگ ہوتے ہیں۔ لیکن اگر اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا، تو خدا را اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب اللہ والو عمل کس طریقے سے آپ لوگوں نے کرنا ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا، لیکن اس سے پہلے آج کی خاص دعا کر لیتے ہیں۔ آپ لوگوں نے آمین ضرور بولنا ہے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری صفت یا رحمان و رحیم کا واسطہ، تجھے تیرے پیارے حبیب سے محبت کا واسطہ، آج ماہ رمضان المبارک کی 8 تاریخ اور دوسری جمعرات کا واسطہ، ہم سب کی بے بسی کو دور کر دے، ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، ہم سب کے رزق کو وسیع و عریض کر دے، ہمارے معاملات کو بہتر نہیں بہترین کر دے، ہم سب پر اپنی رحمت کی نظر فرما۔ آج جو کوئی بے روزگار ہے، جو جہاں سے بھی اس ویڈیو میں جڑا ہوا ہے، دعا کر رہا ہے، اگر وہ بے روزگار ہے تو اس کو خوشادہ روزگار عطا فرما، حلال ذرائع عطا فرما، بہترین روزگار عطا فرما۔ اگر کوئی بیمار ہے تو میرے مولا اس کو شفا کلی عطا فرما، اس کے گھر میں اگر کوئی بیمار ہے تو ان سب کو شفا عطا فرما، تندرستی عطا فرما، سب پر اپنی خصوصی نظر کرم فرما۔ جو مقروض ہے ان سب کے قرضوں کو غیب سے ادا فرما، اپنے غیبی خزانوں سے ان کے قرضوں کو ادا فرما دے، قرض سے نجات عطا فرما۔ میرے مولا گھر سے بے سکونی، بے برکتی کا خاتمہ فرما۔ آج مجھ سمیت ہم سب کی تمام نیک اور جائز حاجات کو اپنی غیبی خزانوں سے پورا فرما، جو مانگا مقدر فرما، جو نہیں مانگ سکے بن مانگی عطا فرما۔ بالخصوص میری وہ بہنیں جو ابھی تک رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں، بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما۔ یا رب ذوالجلال، ہمیں مانگنا نہیں آتا، بن مانگی عطا فرما۔ ہم سب پہ رحم کر دے، ہم سب پر کرم کر دے، ہم سب کی نظریں جو نظر بد لگ گئی ہے ان سب نظروں کو کاٹ دے، حاسدین کی حسرت سے بچا لے۔ یا رب ذوالجلال، نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں پکڑنے کی توفیق عطا فرما۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کے مطابق، ان کی سنتوں کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والوں، ایک بار کومنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لوگوں تک جائے اور آپ کی آمین اللہ رب العالمین کو پسند آ گئی تو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ تو لہٰذا لازمی دعاؤں میں شرکت کیا کریں، کیونکہ دعا مومن کا ہتھیار ہے، اور یہ ماہ رمضان کا مہینہ یہ تمام مہینوں کا سردار ہے۔ اور جو عمل میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ دولت کا سب سے تیز ترین وظیفہ ہے۔ تو خدا کا واسطہ اس عمل کو لازمی پڑھنا، اس وظیفے کو چھوڑنا نہیں۔ اب طریقہ کار کو سماعت کر لیں، کس طریقے سے وظیفہ پڑھنا ہے، طریقہ کار کیا ہوں گے۔ دیکھیں، باوضو ہو جائیں، یہ چینی یا چاول جو بھی آپ نے لینا ہے اور پانی کا گلاس وہ لیں، مصلے پر رکھیں، باوضو ہو کر مصلے پر بیٹھیں، اپنی آنکھوں کو بند کریں، اور سب سے پہلے آپ لوگوں نے استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ استغفار پڑھنے سے ہوگا کیا؟ ہمارے گناہ معاف ہو جائیں گے، اور جب ہمارے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہ معاف ہو جائیں گے تو اللہ والوں
खुद ब खुद हमारी जिंदगियों में इनकलाब आ जाएगा, हमारी जिंदगियों में आसानियां आ जाएंगी, हमारे रिस्क में बरकत होने लगेगी। और देखें नबी पाक का तरीका क्या था, वो इस्तग़फ़ार किस तरीके से करते थे। एक हदीस में आया आप 70 बार कमो बेश 70 बार आप इस्तग़फ़ार करते थे। सही तरीका जो है वो सुन लें। अस्तग़फ़िरुल्लाह एक बार हो गया। इस तरीके से देखें अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ना, मैं ये कहता हूँ कि गिनती मत गिनिएगा जब तक कि आपकी आंखों से आंसू ना निकल जाए। आंखों को बंद करें और अपने गुनाहों को सोचें और फिर इस्तग़फ़ार करना शुरू कर दें। मैं गारंटी के साथ कहता हूँ आपकी आंखों से आंसू भी निकल आएंगे और आपका जिस्म कांप जाएगा, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, आपको झुनझुनाहट आ जाएगी, झुरझुरी आ जाएगी। इसका क्या मतलब है, रब की रहमत नाजिल हो गई, अल्लाह पाक ने बख्शिश का इरादा कर लिया। और जब इरादा रब फरमा देता है ना तो आगे की जिंदगी भी आसान हो जाती है। और अल्लाह वालों ये दिन साल में एक बार आता है, तो लिहाजा लाजमी आप लोगों ने, ये माह रमजान का महीना भी बड़ा मुकद्दस महीना है, तो लाजमी इस अमल को करें। और ये तरतीब होनी चाहिए, पहले इस्तग़फ़ार करें। इस्तग़फ़ार आप लोगों ने कर लिया, वैसे 70 बार करना होता है कम से कम, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि गिनती मत गिनिएगा, बस जब तक कि रोना ना आए, रोना आना शुरू हो जाए फिर इस्तग़फ़ार छोड़ दें। और आप लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, दुरूद ताज, दुरूद तुंजिना, दुरूद कादरिया, कोई सा भी पढ़ लें। लेकिन मैं ये कहता हूँ जो कुरान में आया है दुरूद इब्राहिमी, जो नमाज वाला दुरूद है वो पढ़िएगा। एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आप लोगों ने अपने खास मकसद की नियत करनी है। देखिए हर बंदे का मकसद अलग है, हर बंदे की हाजत अलग है, लेकिन कुछ चीज़ें जो है बड़ी कॉमन होती है। जैसे पानी का गिलास ज़रूर रखिएगा ताकि आपकी जिस्म में अगर कोई परेशानियां हैं या कोई बीमारियां हैं या जादू जिन्नात के मामला है वो सब जल के राख हो जाएंगे, इसलिए पानी का गिलास ज़रूर रखिएगा। और एक मुट्ठी चावल या चीनी यानी सदका करना ज़रूरी है। अगर आपसे कोई गलती कोताही हो गई है तो अल्लाह पाक वो भी आपकी गलती कोताही को माफ़ फरमा देगा, क्योंकि माह रमज़ान की 8 तारीख़ है और ये दूसरी जुमेरात है। ये साल में सिर्फ एक बार वक्त आता है, तो लिहाजा गलती की कोई गुंजाइश नहीं। एक मुट्ठी चावल जो आप लेंगे वो आप लोग बस देखें कि उसमें कचरा ना हो, कंकर ना हो, टूटा हुआ चावल हो, कोई हर्ज वाली बात नहीं, बस कंकर ना हो, इसको देखिएगा। और अगर चावल आपके पास मुयस्सर नहीं तो कुछ पैसे 50 रुपये 10-20 रुपये जो आपकी जेब पर भारी ना पड़े वो आप लोग बस गरीबों को दे दें, तो सदका ये आप लोगों का हो जाएगा, अल्लाह पाक कबूल व मंजूर फरमा लेंगे। तो इस तरीके से आप लोगों ये इस अमल को शुरू करेंगे और अपने किसी भी मकसद के लिए पढ़ सकते हैं। पसंद की शादी, पसंद की नौकरी, पसंद की गाड़ी, पसंद का घर, जो भी चाहिए, मकसद जितना मर्जी बड़ा हो पूरा होकर रहता है। ये माह रमज़ान का महीना हमें नवाजने के लिए ही आता है। और ये माह रमज़ान की 8 तारीख़ है, दूसरी जुमेरात है, दौलत वाली जुमेरात है। नौचंदी जुमेरात तो गुजर गई, ये दूसरी जुमेरात है। अगर पहली जुमेरात को रब को राजी ना करवा सके तो ये दूसरी जुमेरात आप लोगों को मौका दे रही है। अब अपने खास मकसद को जहन में रखें और फौरी तौर पर एक बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। अब आप लोगों ने पहले नंबर पे क्या करना है, आप लोगों ने पहले नंबर पर या बासितू पढ़ना है। अल्लाह वालों, या बासितू ये रब का बहुत ही खास नाम है, बहुत ही मुबारक सिफ्त है जो मैं आपकी खिदमत में लेकर आया हूँ, जिसकी बरकत से आज आपकी तमाम हाजात, तमाम मुरादें मिनटों में पूरी हो जाएंगी। नहीं यकीन आए तो बेशक वजीफा करके देख लीजिएगा, ये गारंटी वाला अमल है। आप इधर वजीफा मुकम्मल करेंगे और उधर आपकी हाजतें पूरी हो जाएंगी इंशाअल्लाह। दोस्तों, या बासितू के महीने हैं कुशादगी अता करने वाला, फैलाने वाला, दिलों को वुसअत देने वाला, रिस्क में इजाफा करने वाला। अल्लाह वालों, इस अमल की बरकत से आपके रिस्क में कुशादगी होगी और आपकी जिंदगियों में आसानियां आ जाएंगी, आपकी जिंदगी पुरसुकून हो जाएगी। जो लोग अपनी जिंदगी से थक चुके हैं, हार चुके हैं, अगर आपको अपनी जिंदगी तंग लगने लगी है, रास्ते बंद नजर आते हैं, दुआएं कबूल नहीं हो रही, तो बस
اللہ کو اس نام سے پکارو، یا باسطو سے پکارو، کیونکہ یہ وہی نام ہے جو خالی جھولیاں رہنے نہیں دیتا، آپ کے جھولیاں بھر بھر کے عطا کرتا ہے، رزق تو چھپڑ پھاڑ کر عطا ہوتا ہے۔ اللہ والوں، جو تنگ دلوں کو کھول کر راحت بھرتا ہے، یہ وہ نام ہے۔ اگر آپ موت کو ترجیح دے رہے ہیں، خود کو بند گلی میں محسوس کر رہے ہیں، قرض بہت زیادہ اوپر چل گیا ہے، بے بسی کا عالم ہے، تو یا باسطو کو پڑھنا ہر مسئلے کا حل ہے۔ یا باسطو یہ وہ خاص نام ہے، یہ وہ خاص صفت ہے جو اللہ پاک کو بے حد محبوب ہے، اور جو بھی اس خاص صفت کو پڑھتا ہے، جو بھی یا باسطو کو پڑھ کر مدد طلب کرتا ہے، اس کی مدد کی جاتی ہے، اس کے لیے آسانیاں ہو جاتی ہیں۔ میں اپنی تمام بہنوں بھائیوں سے ہاتھ جوڑ کر گزارش کرتا ہوں کہ آج میرے بتائے گئے طریقے سے اس عمل کو کرنے کی دیر ہے۔ انشاءاللہ یہ عمل آپ کی زندگی کو چار چاند لگا دے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ جلد از جلد ترقی کر جائیں، ہر چیز آپ کے حق میں ہو جائے، کامیابیاں آپ کے قدم چومیں، آپ امیر و کبیر ہو جائے، تو آج آپ نے یا باسطو کا یہ وظیفہ اللہ والوں کے بتائے گئے طریقے سے لازمی کرنا ہے۔ اللہ والوں، یہ صرف 1 سے 2 منٹ کا عمل ہے، 1 منٹ کا عمل ہے، آج آپ کی زندگی کو بدل کر رکھ دے گا۔ جب آپ کا دل غم سے بھرا ہو، امید ختم ہو رہی ہو، تب یا باسطو کا ورد دل پر نور اور سینے کو وسعت دیتا ہے۔ اللہ والوں، یہ نام، یہ عمل ایسی روحانی قوتیں بیدار کرتا ہے جو رکی ہوئے کاموں کو یقین کرے فوری طور پر پورے کر دیتی ہیں۔ خاص طور پر یہ عمل میری بہنوں کے لیے ہے جو رشتوں کے لیے پریشان ہیں، یا پھر رشتہ ہو گیا ہے، شادی کے اسباب نہیں بن پا رہے، شادی میں رکاوٹیں آ رہی ہیں، پیسوں کی قلت ہے، کمی ہے، یا پھر گھر میں لڑائی جھگڑے بہت ہو رہے ہیں، شوہر دوسروں کی باتوں کو ترجیح دیتا ہے، آپ کی بات نہیں مانتا، تو پھر یہ اس عمل سے یا باسطو کے وظیفے سے یقین کرے تڑپنے والی محبت پیدا ہوتی ہے اور شوہر کی توجہ بھی نصیب ہوتی ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے گا۔ یا باسطو 1 بار ہو گیا، یا باسطو 2 بار ہو گیا، یا باسطو 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا باسطو کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں، یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، 11 ٹائمز 11 بار پڑھنا ہے۔ کتنا وقت لگے گا؟ یقین کریں بآسانی اس عمل کو کر لیں گے۔ میں تو کہتا ہوں روزانہ پڑھو، صرف آج نہیں، روزانہ پڑھو، بہت خاص عمل ہے، بہت پاورفل وظیفہ ہے، آپ کی زندگیوں میں آسانیاں لے کر آئے گا۔ اب آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ اب آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ یا فتاح اور یا رزاق۔ یا فتاح رب کریم کا بڑا زبردست نام ہے جس کے معنی ہوتے ہیں ایک کھولنے والے، رستے کھولنے والے، اور یا رزاق کا مطلب ہوتا ہے ایک روزی دینے والے۔ یا فتاح رب کریم کا صفاتی نام ہے، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں، جس کے معنی ہیں کھولنے والی ذات۔ تو اللہ والوں، یہ بہت ہی خاص اور شرطیہ عمل ہے، یقین کریں بڑا شرطیہ وظیفہ بتا رہا ہوں۔ اگر آپ لوگوں نے بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیا، 100% کامیابی ملے گی۔ میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں 100% آپ لوگ کامیاب ہو کر رہیں گے۔ اللہ والوں، یا فتاح آپ لوگوں نے کس طریقے سے پڑھنا ہے، رب کو کس طریقے سے یا فتاح اور یا رزاق کو کہہ کر پکاریں گے۔ اور ایک بات یاد رکھیں، اس عمل میں غلطی کی کوئی گنجائش نہیں، یقین کریں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ آپ نے آرام سے پڑھنا ہے، ادب سے پڑھنا ہے، اور کوشش کریں یکسو ہو کے پڑھیں۔ جس طریقے سے میں آپ کو بیان کر رہا ہوں، یا فتاح یا رزاق، یہ دیکھیں یا فتاح کا مطلب کیا ہے؟ کھولنے والا۔ آپ کو میں ترجمہ بتا رہا ہوں، اس کے معنی کیا ہیں کہ جب آپ لوگ پکار رہے ہوں رب کو، تو آپ کو پتا ہو کہ میں کس طریقے سے پکار رہا ہوں اور اس صفت کے معنی کیا ہیں۔ یا فتاح کھولنے والا، یا رزاق رزق دینے والا، یعنی کہ آپ لوگ رب سے بول لیں میرے مولا میرے لیے میرے رزق کو کھول دے، مجھ پر آسانی کر دے۔ اور یا فتاح کی ایک اور خاص بات بتاتا ہوں کہ رب نے اپنے اس نام کی قسم ارشاد فرمائی ہے، کہ رب نے فرمایا کہ میں قسم کھاتا ہوں اپنے اس نام کی، جو مجھ سے مانگے گا میں دوں گا، بس اس نام سے پکارو۔ تو سوچیں اللہ والوں، جب میں آپ کو اتنی گہری باتیں بتا رہا ہوں تو کامیابیاں کیوں نہیں ملیں گی؟ لیکن بات کیا ہوتی ہے، میں آپ سے کہتا ہوں کہ ویڈیو مکمل دیکھیں۔ آپ لوگ جلد بازی کرتے ہیں اللہ والوں، گھنٹوں آپ لوگ دوستوں کے پاس فضول گزار دیتے ہیں، لیکن جو رب کی بات سننے کا وقت ہوتا ہے اس کے اندر آپ لوگ جلد بازی کرتے ہیں۔ اس وقت کومنٹ سیکشن میں بولتے ہیں کہ جلدی بتایا کرو، ٹو دا پوائنٹ بات بتایا کرو۔ اگر اللہ والوں اتنے لوگ پریشان حال ہیں،
टू द पॉइंट में क्या बोलूं कि 4 बार पढ़ लो 5 बार, मैं तो थंबनेल में लिख देता हूं ये बात कि ये वजीफा है, आप लोग थंबनेल में देख के पढ़ लें। लेकिन बात क्या है, जो लोग देखे जरूरतमंद होता है ना वो पूरी वीडियो देखेगा। तो मेरी कोशिश यही होती है कि 1-2 बंदे वीडियो देखें लेकिन वो पूरी देखें, उनको फायदा हो, ताकि मेरा तो बेड़ा पार हो ना, अल्लाह पाक मुझसे भी तो रहम करे आप लोगों के ही वसीला जलीला से। तो अल्लाह वालों, दूसरे नंबर पे आप लोगों ने या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़ु पढ़ना है। किस तरीके से पढ़ना है मुलाहिज़ा कीजिएगा। या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़ु दोनों को मिलाकर पढ़ा तो 1 बार हो गया, या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़ु दोनों को मिलाकर पढ़ा तो 2 बार हो गया, या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़ु दोनों को मिलाकर पढ़ा तो 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़ु को अपने सीधे हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़ु इन दोनों की एक तस्बीह पढ़नी है। देखिए थोड़ा ज्यादा है 100 बार पढ़ना, लेकिन इतना खास ज्यादा नहीं है। हाँ वो बात हो सकती है कि पहले नंबर पर आपको 11 बार बताया, अब आपको बता रहा हूँ कि 100 बार पढ़ना है। आसानी पढ़ लेंगे, 3-4 मिनट लगेंगे, इससे ज्यादा नहीं लगने वाले, लेकिन कामयाबी 100% है। मैं बार बार ये बोल रहा हूँ, अल्लाह पाक आपको जरूर कुछ ना कुछ अता फरमाएंगे, ये तो गारंटी बात है। और अपने वजीफे को, जो आपकी नीयत है, आप लोग जिसकी चीज के लिए वजीफा पढ़ रहे हैं, यानी कि दौलत के लिए पढ़ रहे हैं या शोहरत के लिए, अपने घर के लिए पढ़ रहे हैं, एक बार जहन में रखें, कोई एक ख्वाहिश ऐसी रखें अपने दिमाग में और उस पर ही फोकस करके पढ़ें। इंशाअल्लाह आपकी वो हाजत लाजमी पूरी होगी। ये इतना खास अमल है। अब आप लोगों ने क्या करना है, जब आप लोग या फत्ताहु या रज़्ज़ाक़ु पढ़ लें, कोशिश करें कि अपने सामने ना कोई 1 मुट्ठी चीनी या चावल, कोई गंदुम के दाने जो आपके पास मौजूद हो, रब की राह में सदका करने के लिए, चिड़ियाओं के लिए, और जो चीले वगैरह होती हैं, बस परिंदों को आपने वो दाना डालना है। तो लिहाजा इसके लिए सोचें कि जो आपके पास मौजूद हो वो आप लोग उसकी मतलब कि 1 मुट्ठी अपने पास रख ले, ताकि सदका कर सके। और सदका गुनाहों को आपको पता है इस तरीके से मिटाता है जैसे गोया पानी, जिस तरीके से आग जो है वो पानी आग को बुझा देती है। तो ये हदीस है, ये बुखारी की हदीस मैं आपके आगे बयान कर रहा हूँ। अब आप लोगों ने तीसरे नंबर पे क्या करना है, बड़ा ही खास वजीफा है, और ये दुआ भी है और कुरान पाक की ये आयत भी है, और यकीन करें ये नबवी अमल है। ये तीसरे नंबर पर जो आपको वजीफा बता रहा हूँ, ये नबवी अमल है। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। ये कोई छोटा अमल नहीं है, बहुत बड़ा वजीफा है और अल्लाह वालों का बताया हुआ है। यकीन करें कोई अपने पास से नहीं बता रहा, ये अल्लाह पाक अल्लाह वालों का बताया हुआ अमल है। और नबी पाक ने खुद इस वजीफे को बहुत बार पढ़ा है, नबियों ने बहुत बार पढ़ा है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, जो कि हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्दे अमजद हैं, आप भी जो है वो इस दुआ को कसरत से पढ़ते थे और सख्त परेशानी के आलम में पढ़ते थे। और अगर आप पर भी परेशानी का वक्त है तो हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़े। ये कुरानी आयत बहुत ही खास है, जिसके मायने क्या है, पाक है रब की ज़ात, अल्लाह पाक की ज़ात जो है वो पाक है और वही सबसे बेहतरीन कारसाज है। अब देखें कितने छोटे अल्फाज हैं और कितने बड़े इनके मायने हैं। बस जो अकल वाले हैं यकीन करें, बहुत बड़ी निशानी है उसके अंदर यही। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील 1 बार हो गया, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील ये 2 बार हो गया, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील ये 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को अपने सीधे हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आप लोगों ने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को सिर्फ और सिर्फ आप लोगों ने 11 बार पढ़ना है, 11 टाइम्स पढ़ना है। अब उसके बाद उतना ही दुरूद पाक पढ़ लें जितना आप लोगों ने अव्वल पढ़ा था, तो ये आपका अमल हो जाएगा, ये आपका वजीफा हो जाएगा। अल्लाह वालों, अमल आप लोगों ने कर लिया, वजीफा आप लोगों ने पढ़ लिया, पानी के गिलास पे दम करें और जो सदके के लिए आपने चावल वगैरह रखे हैं उस पर फूंक मारे और उनको सदका कर दें। तो ये आपका सदके वाले मामला हल हो जाएंगे। पानी अगर रोज़ा है तो रोज़ा खुलने के बाद उस पानी को पी लीजिएगा, शोहर को पिलाना है तो शोहर को पिला लीजिएगा। जो आपका मकसद है, जिस तरीके से मैं आपको बताता आ रहा हूँ, उस तरीके से आप लोग इस वजीफे को, इस अमल को पढ़ लें। अब देखें दुआ मांगने का वक्त है, मेहनत आप लोगों ने कर ली, इतनी मेहनत करी, अब दुआ मांगने का वक्त है। अब रब से अपनी दिहाड़ी, अपनी सैलरी लेने का वक्त है। तो मेरे भाइयों मेरी बहनों, सैलरी लेनी है रब से तो गिड़गिड़ा कर, तरसा कर आप लोग रब से मांगे। देखिए रब को तड़पना बहुत पसंद है, रटी रटाई दुआएं मत मांगा करो। मैंने कई बार बोली ये बात, फायदा नहीं होता। रब कहता है तुम्हारी तवज्जो ही नहीं है, तुम्हें पता ही नहीं है तुम मुझसे क्या मांग रहे हो, मैं तुम्हें क्यों दूं। अल्लाह वालों, अदब देखें बहुत जरूरी है। बाअदब बानसीब, बेअदब बदनसीब, ये हम लोग देखें बचपनों से हमारे माँ बाप हमें समझाए आ रहे हैं, सिखाए आ रहे हैं। तो लिहाजा इन चीजों को समझने की कोशिश करें
اور دعا اچھے انداز میں مانگے، اور جو الفاظ آپ کو جن کے معنی پتہ ہوں انہی الفاظوں میں دعا مانگے۔ اللہ رب العالمین آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائیں گے۔ اللہ رب العالمین ماہ رمضان کی 8 تاریخ اور دوسری جمعرات ہمارے لیے بھی رحمت والی بنا دے، دولت والی بنا دے، کامیابی والی بنا دے، ناگانی آفات اور بلیات سے ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ پاک یہ عمل دوسری جمعرات کو مجھے بھی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ کو بھی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔